बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली क्लास में हमने ज़र्फ़ जो वो देखे थे। ज़र्फ़ के बारे में हमने ये बात समझी थी कि ये ऐसे अल्फाज होते हैं कि जो या तो किसी जगह को ज़ाहिर कर रहे होते हैं या वक्त को ज़ाहिर कर रहे होते हैं। तो इनके बारे में एक बात और ये जान लीजिए कि अक्सर व बेशतर ये हालत नसब में होते हैं। ठीक है ना, ये यहाँ आप देख रहे होंगे कि सब के सब हालत नसब में आपको नज़र आ रहे हैं। गो के कभी कभी ये रफा में भी होते हैं, जैसे बादू का लफ्ज भी आया है, और कभी कभी ये जर में भी आते हैं, जैसे फौकी कुम, मिन फौकी कुम। ठीक है ना, मिन बैनी ऐदीहिम। तो कभी कभी जर में भी आते हैं और कभी रफा में भी आते हैं, लेकिन ज्यादातर जो आपको ये नजर आएंगे वो हालत नसब में नजर आएंगे, या अमूमी हालत जो है वो इनकी नसब हुआ करती है। तो इनके बारे में बस एक आखिरी बात मैं चाहता था कि ये भी बता दूं। अब हम सबक को आगे बढ़ाते हैं, और अगली बात जो आज हम देख रहे हैं वो है अस्माए इस्तिफहाम। अस्माए इस्तिफहाम, एक चीज होती है हुरूफ इस्तिफाम, जिससे आप लोग यकीनन अरबी के अंदर जो आपने बुनियादी अरबी पढ़ी है उसमें वाकिफ होंगे। हुरूफ इस्तिफाम और एक है अस्माए इस्तिफाम। इन दोनों में बुनियादी फर्क सिर्फ इतना है कि हुरूफ इस्तिफाम सिर्फ हमारे पास दो हैं। हुरूफ इस्तिफाम दो हैं जिनका जिक्र अगले पेज में आने भी वाला है, और वो है आ और हल। आ और हल, ये दो हमारे पास हुरूफ इस्तिफाम है। अलबत्ता जो अस्माए इस्तिफाम है उनकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है, ये आप देख भी सकते हैं, स्क्रीन पे आपके सामने मौजूद है। और दूसरा जो मानवी एतबार से फ़र्क आता है वो ये है कि हुरूफ इस्तिफाम से हम वो सवाल करते हैं कि जिसका जवाब हाँ या नहीं में मुमकिन होता है, जबकि अस्माए इस्तिफाम से हम वो सवाल करते हैं कि जिसमें हमें तफसील दरकार होती है। मसलन मैं आपसे ये पूछूं कि क्या आपने नाश्ता कर लिया, तो ये सवाल मैं हुरूफ इस्तिफाम से करूंगा कि क्या आपने नाश्ता कर लिया, तो मैं आप हाँ या नहीं में उसका जवाब दे देंगे। लेकिन जब मुझे आपसे ये पूछना हो कि आपने नाश्ते में क्या खाया, तो अब चूंकि इसका जवाब हाँ या नहीं में नहीं दे सकते, तो यहाँ पर मैं इस्तेमाल करूंगा अस्माए इस्तिफाम। तो ये बुनियादी फर्क है हुरूफ इस्तिफाम और अस्माए इस्तिफाम के हवाले से। ठीक है, अब आइए जरा देखते हैं कि अस्माए इस्तिफाम हमारे पास कौन कौन से हैं। तो अच्छा, इसमें आप देख रहे हैं कि ये जो टेबल है, दो टेबलों में इसको तकसीम किया गया है। दो दो टेबल हमें इसके नजर आ रहे हैं। एक टेबल यहाँ तक है, और फिर दूसरा यहाँ नीचे आकर ये अलग। तो है दोनों टेबल अस्माए इस्तिफाम के, लेकिन दो हिस्सों में क्यों रखा गया, उसकी वजह यह है कि ये जो अस्माए इस्तिफाम है ये है बुनियादी, ये जो अस्माए इस्तिफाम है ये है बुनियादी अस्माए इस्तिफाम। ठीक है जी। और जो नीचे वाले अस्माए इस्तिफाम है वो इन्हीं बुनियादी अस्माए इस्तिफाम के साथ हुरूफ जार लगाकर बनाए गए हैं। हुरूफ जार का इजाफा करके हमने बनाया है। चले पहले इनको देखते हैं बुनियादी कौन कौन से हैं। तो पहला हमारे पास है जी माँ, और ये माँ भी इस्तेमाल होता है और माजा भी इस्तेमाल होता है। ये हम थोड़े बड़े हो जाएंगे तो फिर आपको बताएंगे कि माँ और माजा, ये जा क्यों लगाते हैं, इसको आगे चल के देखेंगे। फिलहाल ये दोनों एक ही चीज है, और इसके मायने हैं क्या। और एक आम सा जो सवाल पूछा जाता है वो क्या है, मसमुका। मसमुका, तो मसमुका का मतलब क्या हो जाएगा, तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है ना, तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है, तो ये माँ हो गया। और कुरान मजीद में भी आता है कि माजा काला रब्बुकुम, माजा काला रब्बुकुम, तुम्हारे रब ने क्या कहा। ठीक है ना, तो माजा भी इस्तेमाल हुआ है, माँ भी इस्तेमाल हुआ है जी। दूसरा हमारे पास है जी मन। जो कब्र के बुनियादी सवालात है ना, उसमें एक सवाल ये भी है कि मन रब्बो का, मन रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है। ठीक है? मन रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है। यहाँ और भी आता है मन अहसनु कौलम मिम्मन दाआ इल्लल्लाह, यानी उससे बेहतर कौन होगा बात के एतबार से जो अल्लाह की तरफ बुलाए। तो मन का इस्तेमाल भी बकसरत होता है जी। फिर है कैफा। कैफा ये हाल पूछने के लिए, कैफियत पूछने के लिए आता है, इसी से लफ्ज कैफियत बना है, कैफ से कैफियत, यानी हाल किसी का ना। तो
آپ نے بھی سنا ہوگا کیف حالو کا یہ لفظ ہے وہ استعمال ہوتا ہے. چلیے اچھا پھر ہے تقریباً ہم معنی ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں کب, ٹھیک ہے نا. متا حاضل فتح, متا حاضل فتح یا متا حاضل وعدو یا متا نصر اللہ, ٹھیک ہے. یہ ساری مثالیں ہیں اس کی. کب ہوگی اللہ کی مدد, کب ہوگا یہ وعدہ, کب ہوگا یہ فیصلہ, یہ سوال ہوتے ہیں. یا ایان مرساہا, ٹھیک ہے, ایان مرساہا کب ہوگا وہ لنگر انداز, کب جا کے وہ ٹھہرے گا. اچھا جی پھر یہاں دیکھیے پھر ہے کم. یہ کم آتا ہے جی کوانٹٹی معلوم کرنے کے لیے, جیسے کم ولدن لکا یا کم ولدن لزیدن, زید کے کتنے بیٹے ہیں, ہے نا. یا کم شاتن اندکا, تمہارے پاس کتنی بکریاں ہیں. یا کم درہمن اندکا, تمہارے پاس کتنے درہم ہیں, وغیرہ وغیرہ. یہ سوالات اس کم کے ذریعے کیے جاتے ہیں. پھر اینا, اینا کا مطلب ہوتا ہے کہاں. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ, تم کہاں جا رہے ہو, ٹھیک ہے نا. اس طرح سے قرآن مجید میں یہ استعمال ہوا ہے. پھر ہے انا, انا کے معنی ہوتے ہیں جی کہاں سے, ٹھیک ہے نا. انا لہم الذکر, کہاں سے ہو ان کے لیے ذکر حاصل ہونا, ٹھیک ہے نا. تو یہ انا کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اچھا پھر یہ والا جو میں نے چھوڑا تھا ایون, آپ دیکھیں گے باقی یہ جو سارے اسماء استفہام ہیں یہ سب کے سب ہیں مبنی, ٹھیک ہے نا. یہ سارے اسماء استفہام مبنی ہیں, یعنی رفع نصب جر جو بھی ہو یہ ایسے ہی استعمال ہوں گے. البتہ یہ جو ایون کا لفظ ہے اس پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ تنوین ہے, اور تنوین والا اسم ہمیں معلوم ہے کہ وہ مورب اسم ہوتا ہے اور وہ تینوں حالتوں میں تبدیل ہو سکتا ہے. لہذا ایون, این اور این, لہذا اور یہ اکیلا استعمال نہیں ہوگا بلکہ اس کے ساتھ کوئی دوسرا آئے گا. مثال کے طور پہ ایکم, ای الفریقین, ہے نا. اور آتا ہے قرآن مجید میں سے وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ, وَكَأَيٍّ, عین جو ہے اس میں یہاں پہ دو زیر اس پر آئی ہے کاف حرف جار کی وجہ سے. تو یہ کون سا, تو ای الفریقین, دو گروہوں میں کون سا, ٹھیک ہے نا, دو گروہوں میں کون سا. ای الحزبین, ٹھیک ہے نا. اور سورہ رحمان کے اندر بار بار آتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو ای جو ہے وہاں پر وہ یہ والا ای ہے, کون سی یا کون کون سی. تو وہ جو کون سی کا مفہوم پیدا ہو رہا ہے وہ ای سے پیدا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہے ہمارے بنیادی اسماء استفہام. اب آپ نیچے دیکھیے تو حروف جار کا اضافہ کر کے اور کچھ ایڈیشنل میننگ اس میں پیدا کیے گا. تو یہ تھا ہمارے پاس ما, اس سے پہلے ہم نے لگایا ہے لی, لی, لی کا حرف جار جو کہ یہاں پچھلے صفحے پہ ہم نے دیکھا تھا, یہ رہا لی, ٹھیک ہے. یہ والا لی جو ہے وہ ہم نے اس ماں کے ساتھ لگایا تو یہ بن گیا لما, ٹھیک ہے, لما. اچھا اب یہ نوٹ کیجئے کہ جب ان کے ساتھ حرف جار لگ جاتے ہیں, یعنی ماں کے ساتھ لگ جائے, ماں کے ساتھ جب حرف جار لگتا ہے تو اکثر جو ہے وہ یہ اس کا یہ والا الف غائب کر دیا جاتا ہے, یہ والا الف اس کا غائب کر دیا جاتا ہے. لہذا لما کی جگہ پہ اکثر جو ہے وہ لما استعمال ہوتا ہے, لما. فی ما کی جگہ اصل میں فی ما بغیر الف کے استعمال ہوتا ہے. اس طریقے سے مما بغیر الف کے, ٹھیک ہے, اما بغیر الف کے. تو یہ چیز آپ ذرا سا نوٹ کیجئے گا, قرآن مجید کے اعتبار سے آپ کو یہ چیز نظر آئے گی. آئیے یہاں دیکھتے ہیں تو لما, لما یعنی کیوں یا کس لیے. تو مشہور آیت ہے سورہ صف کی آیت نمبر 2 ہے نا, لما تقولون ما لا تفعلون, کیوں, لما تقول, کیوں تم کہتے ہو, کیوں تم کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. اچھا جی فی ما, کس چیز میں, تو سورہ نازیات میں الفاظ ہے فیما انت من ذکرہا, یعنی اس کس چیز میں آپ کا اس سے واسطہ ہے, ذکر ہے, ٹھیک ہے نا, فیما. اور اچھا پہلے ماں کے ساتھ بھی دیکھ لیں پھر من کے ساتھ دیکھیں گے. تو پہلے ماں کے ساتھ لی لگایا لما بن گیا, پھر ماں کے ساتھ فی لگایا تو فیما بن گیا. اب اس ماں کے ساتھ من کا حرف جار لگا رہے ہیں, من, تو مم ماں, ٹھیک ہے نا, کس چیز سے. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ, انسان کو چاہیے کہ وہ دیکھے کس چیز سے وہ پیدا کیا گیا, کس چیز سے وہ پیدا کیا گیا.
پھر اما سے تو آپ واقف ہی ہیں، 30ویں پارے کی پہلی آیت ہے، اما یتساءلون، کس چیز کی نسبت لوگ سوال کر رہے ہیں آپس میں، ٹھیک ہے نا، اما. اچھا یہ ہو گیا جی. تو لی، فی، من اور ان، یہ ہم نے ماں کے ساتھ لگایا تو اس سے ایڈیشنل میننگ پیدا ہو گیا. اب من سے پہلے ہم نے لی لگایا، من گیرا ہمارا بنیادی اسماء استفہام میں تھا، اس سے پہلے ہم نے یہ لی لگایا تو لمن. لمن کا مطلب ہوتا ہے کس کا، یہ کس کے لیے، ٹھیک ہے نا. تو لمن الملک اليوم، کس کی ہے بادشاہت آج کے دن، ٹھیک ہے نا. لمن الارض ومن فیہا، زمین اور جو کچھ زمین پر ہے وہ کس کا ہے، تو لمن، کس کے لیے. اچھا پھر من سے پہلے من لگایا تو مم من، کس شخص سے، ٹھیک ہے نا، کس شخص سے. تو ومن احسن قولا ممن، تو وہاں یہ ممن جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے. پھر ہے جناب اینا. اینا سے پہلے اب من لگایا تو من اینا، کہاں سے. ایسے کسی سوال پوچھنا ہو نا کہ آپ کہاں سے ہیں، تو من اینا انتا، من اینا انت یعنی آپ کہاں سے ہیں، کس ملک سے ہیں، کس شہر سے ہیں، وغیرہ وغیرہ. ویسے شہر میں پھر وہ شہر کا پوچھنا پڑتا ہے، من ای بلدۃ انت، وغیرہ وغیرہ. چلے پھر ہے الا اینا. اینا سے پہلے الا لگایا، اس کا مطلب ہوتا ہے کس طرف، کہاں کی طرف، کہاں کو، ہے نا. الا اینا انت تذهب، تم کہاں جا رہے ہو، ہے نا، تم کہاں کی طرف جا رہے ہو. اچھا پھر ہے متا سے پہلے ہم نے الا لگایا تو الا متا، صرف متا کا مطلب تھا کب، لیکن الا متا کب تک، الا متا کب تک. یہ غالباً اس طرح سے قرآن مجید میں آیا نہیں ہے. اچھا بیکم. اب بیکم، یہ کم سے پہلے بی کا حرف جار ہم نے لگایا تو اس سے عام طور پر قیمت پوچھی جاتی ہے. مثلا پوچھنا ہو کہ یہ قلم کتنے کا ہے تو ہم کہیں گے بیکم حاضل قلم، بیکم حاضل قلم، یہ قلم کتنے کا ہے. اچھا اگلی جو چیز ہے وہ ہے اسماء موصولہ. اسماء موصولہ یہ بنیادی طور پر دو جملوں کے درمیان آپ کہہ لیے کہ ربط پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یا ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک اسم کی وضاحت اگر اور کھول کر کرنی ہو تو پھر وہاں پہ یہ اسماء موصولہ استعمال ہوتے ہیں. اچھا یہ جو اسماء موصولہ ہیں یہ بھی مبنی ہے سوائے تثنیہ کے، سوائے تثنیہ کے. اوکے تثنیہ کے بارے میں ہم نے شروع میں یہ بات طے کر لی تھی کہ کوئی بھی تثنیہ مبنی نہیں ہوگا، یعنی تثنیہ کا ایک ہی اصول رہے گا ہمیشہ، اللہ زانی، اللہ زینی، اللہ زینی، آنی اور عینی. اسے جیسے اللہ تانی، اللہ تینی، اللہ تینی، یہ ہو جائے گا. لیکن یہ جو واحد اور جمع ہے یہ سب کے سب مبنی ہے. لہٰذا الذی رفع میں بھی الذی ہے، نصب میں بھی الذی ہے، اور جر میں بھی الذی ہے. الذین رفع نصب جر تینوں میں الذین ہی رہے گا. اسی طرح اللتی اور جمع مؤنث میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اللاتی اور اللائی، یہ دونوں استعمال ہوتے ہیں اور دونوں ہی مبنی ہیں. الذی جو ہے وہ بکثرت استعمال ہوتا ہے، جیسے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، تو اس کے معنی ہوتے ہیں جو کہ. تو من ذا الذی، وہ کون ہے جو کہ قرض دے اللہ کو اچھا قرض. اور اللہ زانی جو ہے یہ رفع میں بھی ایک جگہ استعمال ہوا ہے، واللذانی یاتیانھا منکم، سورہ نساء کے اندر. اور اللہ زینی جو اس کا نصب اور جر والی شکل ہے وہ بھی ایک جگہ پر استعمال ہوئی ہے. ہاں ربنا ارنا اللذین، ربنا ارنا اللذین اضلانا من الجن والانس، سورہ حامیم السجدہ میں جو ہے یہ آیت نمبر 29 ہے. سورہ حامیم السجدہ میں آیت نمبر 29 میں اللذین استعمال ہوا ہے. اچھا الذین تو بکثرت آپ کو نظر آتا ہے، ٹھیک ہے. مثال کے طور پر اللہ نے فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، یقیناً آسمان و زمین کی تخلیق میں، رات و دن کے آنے جانے میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. اب عقل والے کون ہیں؟ اگلی آیت میں اس کو واضح کیا گیا، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو کہ یاد کرتے ہیں اللہ کو کھڑے بیٹھے لیٹے. تو الذین سے جوڑ دیا گیا اولو الالباب کو. اولو الالباب کون ہے؟ وہ جو یہ کرتے ہیں. تو ایک چیز کو جوڑنے کے لیے، جملوں کو جوڑنے کے لیے، ربط پیدا کرنے کے لیے یہ اسماء موصولہ ہمارے استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہی چیز مؤنث میں اللتی اور اللاتی، اللائی یہ استعمال ہوتے ہیں. التی آتا ہے جیسے تلکل جنت اللتی، تلکل
जन्नत उल्लती उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तामलून, वो जन्नत जो कि तुम्हें दी गई है तुम्हारे अमाल की वजह से है, जिसके तुम वारिस हुए हो अपने अमाल की वजह से। और अल्लाती भी आया है, वल्लाती यातीन अल फाहिशत मिन निसाइकुम, और अल्लाई भी आया है सूरह तलाक के अंदर, वल्लाई यइस्न मिनल महीस, यानी वो औरतें जो हैज से अब नाउमीद हो चुकी हों। तो नीचे लिखा हुआ है कि मन और माँ, जो असल में तो है हमारे अस्माए इस्तिफाम, ये है ना मन, मन और माँ, लेकिन ये दोनों भी इसमें मौसूला के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। और कुरान मजीद के कॉन्टेक्स्ट में मैं अगर आपको बताऊं तो मन और माँ का ज्यादा इस्तेमाल जो है वो मौसूला वाला है बनिस्बत अस्माए इस्तिफाम के। ठीक है, इधर जब हम पढ़ेंगे कुरान मजीद पर आएंगे तो फिर आपको और ज्यादा ये बात समझ में आ जाएगी। ठीक हो गया जी, अस्माए मौसूला भी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। आइए यहाँ पर अगला जो हमारा टॉपिक है वो है हुरूफ अतफ का। हुरूफ अतफ, हुरूफ अतफ बुनियादी तौर पर ये जो अस्माए मौसूला है ये आमतौर पर जुमलों में एक रब्त पैदा करने के लिए या एक इस्म की जरा वजाहत डिटेल में करनी हो तो उसके लिए इस्तेमाल होते हैं। ये हुरूफ अतफ जो है वो दो अस्मा, दो अल्फाज के बीच में जो है उनका अक्सर जिक्र आता है और पिछले वाले के असर को आगे वाले पर ले जाने के लिए अक्सर जो है वो ये चीज इस्तेमाल हो रही होती है। इन पर भी ये बकसरत आएंगे और जैसे जैसे आते जाएंगे हम इनका इस्तेमाल भी देखेंगे। फिलहाल इनके मानी जो है उन पर गौर कर लीजिए सादा सादा सा। तो हुरूफ अतफ में सबसे पहले हमारे पास है वाव, और यही सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला हुरूफ अतफ है। दो अस्मा के बीच में आपको ये वाव जो है वो नजर आएगा, जैसे इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाती वल मुमिनीना वल मुमिनाती वज़ाकिरीना वज़ाकिराती, और इस तरीके से वल कानितीना वल कानितात। तो आपको जा बजा जो है ये वाव नजर आएगा। ठीक है, लियुअज़्ज़िबल्लाहुल मुनाफिकीना वल मुनाफिकाती वल मुशरिकीना वल मुशरिकाती वगैरह वगैरह। तो ये आपको बकसरत नजर आएगा। अच्छा, इस वाव का मतलब है और, इस वाव का मतलब है और, जबकि एक वाव हमने इससे पहले ये पढ़ा था हुर्फ जार में ना, ये हरफ जार में भी एक वाव हमने पढ़ा था। तो इस वाले वाव के मायने होते हैं कसम। अच्छा, फर्क क्या आएगा, ये वाला जो कसम वाला वाव होगा इसके बाद वाला इस्म जो है वो जर में होगा क्योंकि ये वाव हरफ जार है, जबकि ये जो वाव है ये हरफ अतफ है। इस वाव से क्या होगा, इस वाव से कोई तब्दीली नहीं होगी, बस ये होगा कि जिस हालत में इस वाव से पहले वाला इस्म होगा उसी हालत में इस वाव के बाद वाला इस्म होगा, है ना। जिस हालत में अगर इससे पहले वाव से पहले वाला रफा में है, जैसे कलमुन, तो कलमुन के बाद वाव आएगा तो किताबुन भी जो है वो रफा में ही आएगा, किताबुन जो है वो भी रफा में ही होगा, तो किताबुन भी रफा में होगा। अगर कलमन नसब में आएगा और बीच में वाव लगाऊंगा तो फिर किताबन जो है वो भी नसब में इस्तेमाल होगा। तो ये आम तौर पर इसका तरीका होता है। तो ये खुद कोई आमिल नहीं है, यानी ये खुद कोई अमल नहीं करता है, बल्कि ये जो पीछे वाले का असर होता है वो उसी को आगे ले जाता है। हाँ, तो ये था एक हरफ अतफ हमने देखा है वाव। फिर दूसरा होता है जी औ या अम। तो अम जो है वो भी बकसर इस्तेमाल हुआ है, या औ जो है ये यहाँ के मायनों में होता है ना? जैसे माउन औ लबनुन, यानी पानी या दूध। अल जन्नतु औ अन्नारु, जन्नत या आग वगैरह वगैरह। तो ये औ या अम जो है ये भी इंग्लिश का जो और होता है उस मायनों में ये इस्तेमाल होता है। अच्छा, फिर है जी फा। फा के मायने पस या तो ये भी बकसर इस्तेमाल होता है। अच्छा, इन हुरूफ अतफ में जो ज्यादा इस्तेमाल हुए हैं कुरान मजीद में, एक ये फा है और दूसरा ये वाव है, बाकी इतने इस्तेमाल नहीं हुए, है ना। तो बस ये फा और वाव ये ज्यादा इस्तेमाल है। या तीसरे नंबर पर अगर कोई है तो वो ये औ या अम है। बाकी ये जो है सुम्मा वगैरह इस्तेमाल तो जरूर हुए लेकिन उतने नहीं हुए जितने ये तीनों मिलाकर होते हैं। फिर जो है सुम्मा, सुम्मा के मायने होते हैं फिर। अच्छा, इस फा और इस सुम्मा में ये दोनों के मायने फिर के होते हैं या पस या तो के होते हैं। बस इसमें एक जिम्नी सा फर्क ये होता है कि फा जो है वो जरा कलील मुद्दत के लिए होता है और सुम्मा जो है वो जरा ज्यादा तवील मुद्दत हो तो फिर आता है। यानी अगर ऐसी सिचुएशन हो कि एक कमरे में
زید داخل ہوا اور زید کے داخل ہونے کے مطلب چند ہی لمحوں کے بعد جو وہ حامد میں داخل ہو گیا، تو وہاں پر ہم فا کا لفظ استعمال کریں گے، وہاں پر ہم فا کا لفظ داخل کریں گے، یعنی ہم کہیں گے دخلا زید فا حامد، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر زید داخل ہوا اور تقریباً کے لیے کہ گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ پھر حامد داخل ہوا، تو ہم کہیں گے کہ دخلا زید ثم حامد، ثم حامد، تو یہ فا اور ثم کے درمیان تھوڑا سا ایک فرق ہوگا۔ تو ثم ہے، پھر ہے لاکن، لاکن لیکن کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر ہے بل، بل جو ہے وہ بلکہ کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، بل جو ہے وہ بلکہ کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ سارے ہمارے حروف عطف ہیں۔ اگلی چیز ہے ہمارے پاس حروف استفہام، اس کا ذکر میں نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے کیا تھا اسماء استفہام کے دوران میں، کہ حروف استفہام کیا ہیں۔ پہلی بات تو یہ تھی کہ یہ صرف 2 ہیں، ٹھیک ہے، حروف استفہام صرف اور صرف 2 ہیں، آ اور حل، جبکہ اسماء استفہام کی تعداد ہم نے دیکھی کہ وہ کافی زیادہ تھی۔ اور دوسری بات یہ تھی، یہ جو میں نے آپ کو پوائنٹ بتایا تھا وہ یہاں لکھا ہوا بھی آپ کے سامنے، کہ حروف استفہام ایسے سوال کے لیے استعمال ہوتے ہیں جس کا جواب ہاں یا نہیں میں ممکن ہو، ٹھیک ہے۔ تو ہر سوال کا جواب ہاں یا نہیں میں ممکن نہیں ہوتا ہے۔ ہمارے استاد جو وہ ایک مثال سے اس کو سمجھاتے تھے کہ بھائی کبھی بھی ایسی بات پہ آپ قائل مت ہو جائے گا کسی سے کہ آپ کہیں کہ جناب میں آپ کے ہر سوال کا جواب ہاں یا نہیں میں دے دوں گا۔ تو بہت سے ایسے سوالات ہوں گے کہ جب آپ ہاں میں جواب دیں یا نہیں میں جواب دیں، پھنسنا آپ نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ ایک ذرا یعنی ایک سوال جو ہے وہ اس طرح سے بعض لوگوں نے بنایا کہ مثال کے طور پہ کیا تمہارے والد جیل سے چھٹ گئے ہیں، کیا تمہارے والد جیل سے چھٹ گئے ہیں؟ تو اب آپ اس کا جو بھی جواب دیں گے اس میں بہرحال کردار کی خرابی کا معاملہ نظر آئے گا کہ ہاں چھٹ گئے، اس کا مطلب ہے بھائی وہ تھے، اور نہیں کہیں گے تو بھی اس کا مطلب ہے ابھی تک وہ جیل میں۔ تو یہ ہو گیا جی آ اور حل۔ اچھا، آ بھی استعمال ہوتا ہے اور حل بھی استعمال ہوتا ہے۔ عام طور پر جب آگے ہمارے پاس ال والا لفظ آ رہا ہوتا ہے نا، جیسے المسلمو، مسلمو، تو یہ ال والا اسم ہے، تو اس کے ساتھ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم حل والا اسماء حرف استفہام یوز کر لیں، تو اس میں ہمیں ذرا ملانے میں آسانی ہوتی ہے، یعنی ہو جاتا ہے حل المسلمو، حل المسلمو۔ جبکہ یہ جو آ کا لفظ ہے یہ ہم زیادہ تر استعمال کر لیتے ہیں جب بغیر ال والا اسم ہوتا ہے، جیسے آ زیدن قائمن، مطلب یہ ہوگا کہ کیا زید کھڑا ہے، تو اب زید جو ہے وہ اس سے پہلے جو ہے وہ آئے۔ چلیے آگے چلتے ہیں جی۔ اگلی جو ہیڈنگ ہے وہ ہے حروف مشبہ بالفعل کی، حروف مشبہ بالفعل، اور یہ بس آج کا ہمارا آخری ٹاپک ہوگا۔ حروف مشبہ بالفعل یہ ایسے حروف ہیں جو فعل سے مشابہ ہوتے ہیں۔ اب چونکہ ابھی ہم نے فعل نہیں پڑھا اس لیے آپ کو اس کی مشابہت بھی اس طرح سے نظر نہیں آئے گی، البتہ یہ 6 الفاظ ہیں، یہ 6 الفاظ ہیں، ہمارے پاس 6 حروف ہیں۔ ان 6 حروف کو حروف مشبہ بالفعل بھی کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں انا و اخواتھا، انا و اخواتھا بھی کہا جاتا ہے ان کو، اور حروف مشبہ بالفعل بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 2 مشہور اصطلاحات ہیں ان 6 الفاظ کے بارے میں، ان 6 الفاظ کے بارے میں۔ تو انا و اخواتھا یہاں حروف مشبہ بالفعل۔ چلیے اب یہ کرتے کیا ہیں؟ یہ کرتے یہ ہیں کہ ان کے بعد جو اسم آتا ہے وہ حالت نصب میں آتا ہے۔ ان 6 میں سے کوئی بھی استعمال ہوگا اس کے بعد جو اسم استعمال ہوگا وہ حالت نصب میں آئے گا۔ لہذا آپ دیکھیں گے جب بھی کبھی انا آتا ہے تو اس کے بعد لفظ اللہ جو ہوتا ہے وہ نصب میں ہوتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ سمیع بصیر، ہے نا۔ تو انا کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ نصب میں ہی آپ کو لفظ ملے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ انا بھی لکھا ہوا ہو اور آپ رفع میں پڑھ دیں، ان اللہ نہیں ہوگا، یا ان زیدن نہیں ہو سکتا، ان زیدن ہوگا۔ جی انا کی بات ہو گئی، بے شک کے معنوں میں ہوتا ہے، جیسے ان اللہ، بے شک اللہ، علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر۔ یہ جو انا کا لفظ ہے یہ زیادہ تر جو وہ کے ہی کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، بے شک کے لیے اس کا استعمال بہت ہی کم ہے، یعنی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ جو انا ہے یہ کہ کے معنوں میں ہی استعمال ہوتا ہے، جیسے
दूसरे कलमे में हम क्या पढ़ते हैं, व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ठीक है ना। तो क्या मतलब होता है, मैं गवाही देता हूं कि, मैं गवाही देता हूं कि, ठीक है ना, कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, ठीक है। तो ये अन्ना जो है वो आपको, अच्छा दूसरा ये कि आमतौर पर जुमले के शुरू में आपको इन्ना मिलता है और जुमले के बीच में अन्ना मिलता है, लेकिन ये बड़ी एक लेम सी बात है, बहुत ही बड़ी सतही सी बात है। बुनियादी फर्क इनका जो है वो कुछ और है, यानी इन्ना के इस्तेमालात कुछ और हैं और अन्ना के इस्तेमालात कुछ और हैं। और इन्ना बेशक के मायने में हो गया और अन्ना जो है वो के मायनों में इस्तेमाल होता है। चलिए तीसरा है जी कान्ना, कान्ना के मायने गोया के, ठीक है ना, गोया के। और ये अक्सर कुरान मजीद में जब आया है तो किसी जमीर के साथ इस्तेमाल हुआ है, जैसे कान्नहुम खुशबुम मुसन्नदा, कान्नहुम खुशबुम मुसन्नदा। और चूंकि कान्ना के साथ जमीर आ गई तो जमायर होती है मबनी, लिहाजा उसका नसब हमें अलग से ऐसा नजर नहीं आता, लेकिन हम कहेंगे कि हम जो है वो नसब में है। या जैसे वो बिल्किस का तख्त था ना, तो वो जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मंगवा लिया और उससे जब पूछा कि क्या ये तुम्हारे तख्त है, तो उसने क्या कहा था कि कान्नहु हुआ, यानी गोया कि ये तो वही है, कान्नहु हुआ। चलिए तो कान्ना हो गया, फिर है जी लाकिन्ना। अच्छा यहाँ आप देख रहे हैं लाकिन्ना है और ऊपर हमने क्या देखा था, ऊपर था लाकिन। दोनों का फर्क ये कि ये जो लाकिन है ना, ये कोई असर नहीं डालता अपने बाद वाले इस्म पर, इसका कोई असर इसके बाद वाले इस्म पर नहीं आता। लेकिन ये जो लाकिन्ना है, इसके बाद जो इस्म आएगा वो हालत नसब में आएगा, के बाद जो इस्म आएगा वो हालत नसब में आएगा, ठीक है। वलाकिन्नल्लाह, तो लाकिन्नल्लाह, अल्लाह का लफ्ज होगा वो हालत नसब में इस्तेमाल होगा, लाकिन्ना के बाद यहाँ कोई भी होगा तो वो हालत नसब में इस्तेमाल होगा। चलिए फिर देखिए अगला है हमारे पास लईता। लईता ये इसको कहते हैं तमन्ना, हरफ तमन्ना कहते हैं इसको, ठीक है ना, हरफ आरजू के लिए तमन्ना कह लीजिए, काश के। तो जैसे सूरह नबा के आखिर में है ना, या लईतनी कुन्तु तुराबा, तो वो लईता जो वहां पर इस्तेमाल हुआ है, ठीक है ना। और अरबी में ऐसे कहते हैं लईत शबाबा यऊदु, लईत शबाबा यऊदु, काश जवानी लौट आए। तो ये ऐसे एक मकूला सा बनाया हुआ है। अगला है हमारा, आखिरी हमारा है लाल्ला। तो लाल्ला के मायने होते हैं शायद या ताकि, तो ये भी बकसरत इस्तेमाल होता है, लाल्लकुम तुफलिहून, शायद कि तुम फलाह पाओ, या लाल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो, ठीक है ना। और जैसे आया लअल्लल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अमरा, शायद अल्लाह ताला इसके बाद कोई रास्ता बना दे, तो ये सूरह तलाक के अंदर ला का लफ्ज़ और भी जगहों पर इस्तेमाल हुआ। तो ये जो 6 हमारे पास हरूफ हैं, इनको हरूफ मुशब्बह बिल फेल भी कहते हैं और इन्ना व अखवातुहा भी कहते हैं। इन्ना व अखवातुहा का मतलब क्या है, इन्ना और उसकी बहनें, इन्ना और उसकी बहनें, तो ये इसका मतलब होता है। अच्छा इनके बारे में एक बात तो मैंने आपको बता दी कि ये अपने इस्म को नसब देते हैं, और जो दूसरी बात है वो हम फेल की निस्बत से पढ़ेंगे। जब हम फेल पढ़ लेंगे तो फिर आपको इसके बारे में मजीद फिर मैं बताऊंगा। तो आज का सबक बस यहीं तक है, इंशाल्लाह कल की क्लास में हम मुरक्कबात पर जो है वो आगे पहुंचेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।